कोरोना वायरस की वबा फूटने के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल पे उसकी जारहियत बहुत बढ़ गई है, इसकी क्या आपको वजह समझ आ रही है? जी, थैंक यू वेरी मच मोहम्मद मीर साहब फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। आपने जिन चीजों को हाईलाइट किया, इन्हीं के तनाजुर में मैं थोड़ा सा पहले आपको एक रन डाउन भी दे दूं कि इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो सिचुएशन है पिछले कुछ अरसे से बहुत तशवीशनाक है। इस साल में सिर्फ अगर हम देखें तो 1229 मरतबा तो सिर्फ सीज फायर वॉयलेशन हुई हैं, 7 सिविलियंस वहां पे शहीद हो चुके हैं, 90 से ज्यादा सिविलियन जख्मी हुए हैं। कई मरतबा भारत के क्वाडकॉप्टर्स ने हमारी हदूद की खिलाफ वर्जी भी की है और हाल ही में हमने उनके कुछ क्वाडकॉप्टर्स मार गिराए भी हैं, जिनको मीडिया में भी कवर किया गया। इन तमाम चीजों के बावजूद भारतीय सीनियर मिलिट्री क्यादत बार बार मुख्तलिफ एलिजेड लॉन्च पैड से दरअंदाजी की बात करती है, जो मेरे ख्याल में उनकी अपनी फौज की पेशावराना सलाहियत पर भी एक सवालिया निशान छोड़ते हैं कि इतनी वेल गार्डेड लाइन ऑफ कंट्रोल, इतने बेहतरीन काउंटर इन्फिल्ट्रेशन मेजर्स के बावजूद कैसे कोई वहां पे इन्फिल्ट्रेट कर रहा है वन ऑफ द मोस्ट मिलिटराइज्ड जोन्स इन द वर्ल्ड। अभी जो हालिया दिनों में इन्होंने आर्टिलरी अपनी डिप्लॉय की, वो भी सिविल आबादी में डिप्लॉय की ताकि अगर कोई काउंटर बम्बार्डमेंट हो तो वो भी सिविलियंस को टारगेट किया जाए, जो कश्मीरी सिविलियंस मकबूजा कश्मीर में रह रहे हैं। इन तमाम हालात में पाकिस्तान फौज बहुत बेहतर तरीके से इसका जवाब दे रही है, मगर हम उसी एरिया में उसी कैलिबर के मुताबिक उसका जवाब देते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल में, और हमारी पूरी कोशिश होती है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार मौजूद सिविल आबादी को किसी तौर पे कोई नुकसान न पहुंचे। इट स्टार्टेड विद, जब कोरोना शुरू हुआ तो उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान से कोरोना इन्फेक्टेड टेररिस्ट जो हैं उनको लाइन ऑफ कंट्रोल के पार भेजा गया और इस तरह मकबूजा कश्मीर में कोरोना फैला है। और इसके अलावा अभी जो रिसेंट उनका सबसे बड़ा जो अगर ड्रामा था जो लेटली हुआ, जो पुलवामा 2 जिसको उन्होंने कहा है, उस ड्रामे के अंदर रात को उन्होंने एक गाड़ी पकड़ी, उसके ऊपर फायर किया जिसके अंदर एक्सप्लोजिव भी वो कहते हैं कि जी पड़ा हुआ था, और जिसके जो फायर किया वो बंदा जो निकला वो पैदल वहां से फरार भी हो गया। सारी रात वो गाड़ी भी वहां पे रखी गई और अगले दिन डे लाइट में पूरे मीडिया कवरेज के सामने उसको एक आबादी के अंदर ही उस गाड़ी को तबाह किया गया ताकि किसी किस्म का एविडेंस न मिल सके। सो ये सारी जो कार्रवाई इस वक्त चल रही है, दिस इज स्टेज बीइंग सेट, एक स्टेज सेट की जा रही है, जिसके ऊपर हमारे वजीर आजम साहब बहुत दफा कह चुके हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इस चीज का इजहार कर चुके हैं कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन प्लान किया जा रहा है इंडिया में। और ये जो पुलवामा 2 उन्होंने किया, इससे चंद दिन पहले प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट आई कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की प्लानिंग हो रही है, और जब वो स्टेटमेंट आई तो मोस्ट प्रोबेबली इन्होंने वही जो प्लान कर रहे थे उसको गाड़ी को इन्होंने सामने लाके और फाड़ दिया। और अब ये कह रहे हैं कि 3 मजीद गाड़ियां इस तरह की यहाँ पे मौजूद हैं। तो ये एक स्टेज सेट की जा रही है अगले आने वाले चंद माह में पाकिस्तान के ऊपर की तरफ जारियत करने की, एक एडवेंचरिज्म की। अच्छा, और जिस तरह आपने इस सवाल के दौरान आपने कुछ चीजों का जिक्र किया जी, इसका मकसद अगर मतलब मैं अगर सही समझाऊं जो आप जानना चाह रहे हैं कि मकसद क्या है, क्यों ये कर रहे हैं? हाँ जी, क्यों करना चाह रहे हैं? इसका मकसद ये है कि लेटली हिंदुस्तान को कई फ्रंट्स पे हजीमत का सामना हुआ है, बहुत शर्मिंदगी हुई है। अगर मैं पहले जिक्र करूं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे जो इंडिया और चाइना की जो हालात चल रहे हैं, अंदर 3 किलोमीटर अंदर आ चुके हैं, 60 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, जो कल या परसों मेरे ख्याल में राजनाथ साहब का इंटरव्यू आपने सुना होगा, उसमें भी उनसे यही सवाल पूछा गया और उसको उन्होंने डाउन प्ले भी किया। सो वहां पे सख्त शर्मिंदगी का सामना है, उसको ये किसी न किसी तरह डाउन प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं। इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पे भी आपको मालूम है कि उन्होंने नक्शों का जो बाउंड्री का मसला हुआ है इनके साथ, वहां पे भी काफी शर्मिंदगी हुई है। फिर इंटरनली अगर आप देखें तो जो कोरोना वायरस की मैनेजमेंट से रिलेटेड बहुत से मसाइल सामने आए हैं। इंडिया में जो लेबर की माइग्रेशन है वो पूरी दुनिया ने देखी है कि क्या हुआ, किस तरह से उसको मैनेज किया गया, और ऑफ कोर्स कोरोना बुरी तरह से फैल रहा है। इकोनॉमी
از ان ڈولرمز. پھر مقبوضہ کشمیر کے اندر جو انہوں نے اقدامات کیے 5 اگست کے بعد, وہ تمام اقدامات بیک فائر کر گئے ہیں. اور اس کے اندر جو کچھ کشمیریوں کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. اور اسی سے اگر آپ ریلیٹ کریں کہ جو انڈیا نے CAA کا نفاذ جو کیا اور جو جس سے ایک اسلاموفوبیا کی ایک لہر اٹھی ہے انڈیا کے اندر, جس کو پوری دنیا نے محسوس کیا. یونائٹڈ نیشنز لے لیں, یورپین یونین لے لیں, آپ یونائٹڈ اسٹیٹس لے لیں, دنیا کے ہر فورم پہ تمام ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز لے لیں, سب نے انڈیا کو اس چیز کے اوپر سوال کیا ہے کہ یہ ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اور میسو قسم کی ایک امبیرسمنٹ چل رہی ہے, میسو قسم کی فیلور ہے ہر لیول پہ. سو ان تمام چیزوں سے جو کرنٹ لیڈرشپ ہے انڈیا کی, ان کا یہ خیال ہے کہ ان تمام چیزوں سے توجہ اٹھانے کا سب سے بہترین ذریعہ ان کے لیے یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ کوئی ایک پاکستان کی طرف ایک ایڈونچرزم کیا جائے. پاکستان کے ساتھ لائن آف کنٹرول کے اوپر آلریڈی انہوں نے ٹیمپریچر فیس کیا ہوا ہے. سو کسی قسم کی جارحیت جب ہوگی یہاں پہ تو آبویسلی ان کا خیال ہے کہ باقی تمام چیزوں سے انٹرنلی بھی اور ایکسٹرنلی بھی سب کی توجہ اس جگہ پہ آ جائے. اچھا, آپ نے بڑے تفصیل کے ساتھ یہ سارا جو انڈیا کا پلان ہے وہ ایکسپوز کیا ہے, جی. سازش کو بے نقاب آپ نے کر دیا. اب اس میں بڑا سمپل سا چھوٹا سا سوال ہے کہ اب اس صورتحال میں ہمیں پاکستانیوں کو کیا کرنا چاہیے, کیسے انڈیا کے عزائم کو اور اس کی ڈس انفارمیشن کو ہم کیسے ایکسپوز کریں, کیسے ناکام بنائیں؟ جی, اس میں سب سے پہلے تو میں یہ بینگ اے ملٹری اسپوکس پرسن میں یہ بتا دوں کہ اگر انڈیا نے کسی قسم کی جارحیت کا ارتکاب پاکستان کی طرف کیا تو اٹ ول بی ریسپونڈیڈ وتھ فل مائٹ. اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہونا چاہیے. چیف آف آرمی اسٹاف نے حال ہی میں اس چیز کا ذکر کیا اور ابھی انہوں نے ایک اور بات کی کوئٹہ میں جب وہ گئے تھے کہ اس پورے خطے کے اندر جو دیرینہ پرابلمز ہیں, ڈسپیوٹس ہیں, ان کا حل ہوئے بغیر سسٹینیبل پیس جو ہے وہ اس کی وہ نہیں ہو سکتا یہاں پہ. سو وہ تمام دیرینہ معاملات کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی تعلق اس خطے میں بھارت کے ساتھ ہے, چاہے وہ چائنا کی بارڈر ڈسپیوٹ ہے, چاہے وہ پاکستان کا ہے, چاہے وہ نیپال کا ہے, چاہے وہ بنگلہ دیش کا ہے. اور اس کے علاوہ بھی انڈیا جس طرح سے اپنی اثر و رسوخ ایکسپینڈ کرنے کے لیے جن ممالک میں وہ ڈائریکٹلی جس کے ساتھ ان کی نہیں بھی ہے باؤنڈری, ان کے اندر بھی عمل دخل کر رہا ہے. سو اس ساری چیز کا سب سے پہلا تو جواب میں یہ دوں گا کہ وی آر ریڈی اور وی ول ریسپونڈ اینڈ وی ول ریسپونڈ ود فل مائٹ. اور اس کا مظاہرہ پچھلے سال انہوں نے دیکھ لیا تھا. اب آگے کیا کرنا ہے, ہم نے اس کے اوپر بارہا آفر کیا ہے کہ جو الزامات یہ لگاتے ہیں کہ جی سو کالڈ لانچ پیڈز فل پڑے ہوئے ہیں, یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرورز گروپ کو ہم نے کھلی چھوٹ ہے پاکستان سائٹ پہ ان کو کہیں پہ بھی وہ آ جا سکتے ہیں. اسی طرح ہم انٹرنیشنل میڈیا کو کئی دفعہ ان علاقوں میں لے کے بھی جا چکے ہیں اور ابھی دوبارہ لے کے جانے کو تیار ہیں. آپ خود میں سمجھتا ہوں کہ آپ یہاں پہ کئی مرتبہ جا چکے ہیں اور آپ نے خود یہ علاقے دیکھے ہیں. تو پاکستان میں کسی قسم کی ایکسس جو ہے وہ ہم نے ڈینائی نہیں کی, اور اگر یہی ایکسس انڈیا کی سائٹ پہ بھی انٹرنیشنل آبزرورز کو, انٹرنیشنل میڈیا کو دی جائے تو چیزیں بہت کلیئر ہو سکتی ہیں. بہت اگر یہ جو کچھ یہ الزام یہ لگا رہے ہیں اس کا امپیریکل ایویڈنس تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے آج کل ملنا. بالکل ٹھیک ہے. سو یہ تمام چیزیں, تمام آپشنز موجود ہیں, لیکن ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دیر ول بی کانسیکوینسز آف اینی ملٹری ایڈونچرزم اینڈ دوز کانسیکوینسز ول بی انکنٹرولبل اور انانٹینڈیڈ. سو لیٹس ناٹ پلے ود فائر ہیئر. لیٹس ناٹ پلے ود فائر. بہت بہت شکریہ میجر جنرل بابر افتخار